सुनामी एक ऐसा वर्ड है जिसे सुनकर ही खौफ आना शुरू हो जाता है और इन्हीं सुनामीज ने मिलियंस की तादाद में लोगों, उनके हाउसेस और कोस्ट लाइंस को तबाह बर्बाद कर दिया है। 1 जनवरी 2024 को जापान में एक खतरनाक और बड़े साइज की सुनामी के अलार्म बजना शुरू हो गए। लेकिन आखिर इन तबाहकुन सुनामीज के पीछे साइंस क्या है? इसीलिए आज इस इंफॉर्मेटिव वीडियो के अंदर हम ये एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि आखिर सुनामीज हैं क्या, ये कैसे बनती हैं और हिस्ट्री में ऐसी कौन सी सुनामीज थी जिन्होंने ह्यूमंस को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया था। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव एक्सप्लोरेशन को शुरू करते हैं। हम सबसे पहले ये जानते हैं कि सुनामीज आखिर में हैं क्या और ये कैसे बनती हैं। सुनामी एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब है तबाह कर देने वाली समुद्री वेव। दोस्तों, अगर हम सुनामीज को डिफाइन करें तो ये ओशन की सरफेस पर पैदा होने वाली इतनी बड़ी वेव्स होती हैं जो 100 फीट तक की हाइट तक भी पहुंच सकती हैं और ये आखिर में समुद्र के करीब वाले इलाके से टकरा कर बहुत ज्यादा तबाही का सबब बनती हैं। चलिए ये जानते हैं कि इतनी बड़ी वेव्स यानी सुनामीज कैसे बनती हैं। ये सुनामीज ज्यादातर ओशंस या लार्ज लेक्स पर अर्थक्वेक्स, वोल्केनिक इरप्शंस, अंडर वाटर एक्सप्लोजन्स या फिर इन्हीं बड़े ओशंस के अंदर होने वाली लैंडस्लाइड्स के नतीजे में ही बनती हैं। ये सारे कॉजेज इतना ज्यादा पोटेंशियल रखते हैं कि ये बहुत बड़ी सुनामी को जनरेट कर सकें। प्यारे दोस्तों, ओशंस पर छोटी मोटी वेव्स भी जनरेट होती रहती हैं जो कि ओशंस पर चलने वाली तेज हवाओं या फिर टाइड्स के नतीजे में जनरेट होती हैं जिनका काज मून या सन की ग्रेविटेशनल पुल होता है। लेकिन सुनामीज लार्ज स्केल पर पानी की डिस्प्लेसमेंट के नतीजे में ही बनती हैं। जब ओशंस के अंदर टेक्टोनिक प्लेट्स कोलाइड करती हैं तो अंडर सी अर्थक्वेक की वजह से ओशंस के ऊपर पानी में हलचल पैदा हो जाती है। अगर ओशन में होने वाले अर्थक्वेक की इंटेंसिटी ज्यादा हो तो एक बहुत बड़ी और खतरनाक सुनामी जन्म ले सकती है। अगर आप ओशन के किनारे पर खड़े हों तो आप नोटिस करेंगे कि समुंदर का बहुत ज्यादा पानी खतरनाक हद तक पीछे जा रहा है और यही पानी कुछ ही देर में बहुत बड़ी सुनामी बनकर कोस्ट लाइन से टकरा जाता है। ज्यादातर सुनामीज यानी 80% के करीब पैसिफिक ओशन की रिंग ऑफ फायर के अंदर ही जनरेट होती हैं। रिंग ऑफ फायर एक जियोलॉजिकल एक्टिव एरिया है जहां पर टेक्टोनिक प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से अर्थक्वेक्स, सुनामीज और वोल्केनिक इरप्शंस बहुत ज्यादा कॉमन है। रिंग ऑफ फायर 40,000 किलोमीटर लंबी है और इसके करीब वाक़या कंट्रीज को हैवी अर्थक्वेक्स और सुनामीज का खतरा रहता है। ये रिंग ऑफ फायर ज्यादातर पैसिफिक ओशन के गिर्द ही फैली हुई है। इसी रिंग ऑफ फायर के गिर्द 1000 के करीब एक्टिव वोल्केनोज पाई जाती हैं। जैसा कि आप इस पिक्चर में वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि इस रेड डॉटेड हिस्से में बहुत ज्यादा अर्थक्वेक्स आते हैं और ज्यादातर एक्टिव वोल्केनोज भी इसी हिस्से में हैं। मतलब इस रिंग ऑफ फायर के करीब रहने वाले लोगों को हमेशा से ही हैवी अर्थक्वेक्स का भी खतरा रहता है। इस रिंग ऑफ फायर के करीब तकरीबन 15 कंट्रीज पाए जाते हैं जिनमें से जापान, इंडोनेशिया, न्यूजीलैंड, फिलीपींस और पापुआ न्यू गिनी शामिल हैं। आप इन सुनामीज की रनिंग स्पीड को सुनकर पूरी तरह हैरान हो जाएंगे। ये सुनामीज 805 किलोमीटर की स्पीड से तेजी से दौड़ती हुई जाती हैं और प्यारे दोस्तों, ये स्पीड एक जेट एयरप्लेन जितनी ही होती है और इसी स्पीड के साथ ये पूरे पैसिफिक ओशन पर एक दिन के अंदर अंदर ही फैल सकती हैं। इसके अलावा इन सुनामीज की लॉन्ग वेवलेंथ होती है, मतलब ये कि ये बहुत कम एनर्जी को लूज करती हैं और ये ताकतवर सुनामी बनकर कोस्ट लाइन से टकराती हैं और इसी वजह से ये ताकतवर सुनामीज मिलियंस ऑफ पीपल की जान ले लेती हैं। और ना सिर्फ ये सुनामीज लोगों को तबाह करती हैं बल्कि ये खूबसूरत और अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर वाले सिटीज को भी पानी के अंदर डुबो देती हैं। डीप ओशन के अंदर ये चंद फुट तक ही ऊंची दिखाई देती हैं, लेकिन जैसे ही ये शोर लाइन तक पहुंचती हैं और ये कम गहरे पानी वाले इलाके तक एंटर होती हैं तो ये तेजी से एनर्जी और हाइट में ग्रो करना शुरू कर देती हैं। इसके बाद
بعد یہ سونامیز پلک جھپکتے ہی شور لائن سے ٹکرا جاتی ہیں۔ اس کے کنسیکوینسز کیا ہوتے ہیں جب ایک بہت بڑی سونامی لینڈ سے ٹکرا جائے؟ دوستو، جب سونامیز جنریٹ ہوتی ہیں تو یہ ویکیوم ایفیکٹ پروڈیوس کرتی ہیں، جس کے نتیجے میں کوسٹل واٹر سمندر کی طرف چلا جاتا ہے اور یہ ایفیکٹ سی فلورز کو ایکسپوز کر دیتا ہے۔ سی واٹر کا یہ اسٹرینج بیہیویئر سونامیز کے آنے کا ایک بہت امپورٹنٹ وارننگ سائن ہوتا ہے، کیونکہ یہ وارننگ واضح طور پر یہ شو کر رہی ہوتی ہے کہ 5 منٹ یا اس کے اندر ایک بہت بڑی ویو سمندری کنارے سے ٹکرانے والی ہے۔ اسی لیے دوستو، اگر اس فینامینا کو سمجھ لیا جائے تو اس سے کئی زندگیوں کو بچایا جا سکتا ہے، اور اسی وجہ سے انہی وارننگ سائنز کو انڈرسٹینڈ کر کے ایڈمنسٹریٹرز کچھ دیر پہلے ہی لوگوں کو ایک بڑی سونامی سے الرٹ کر دیتے ہیں۔ وہ لوگ جنہوں نے ایک سونامی کو ایکسپیرینس کیا اور اس سے بچنے میں بھی کامیاب ہو گئے، تو ان کو لازمی طور پر یہ بھی جاننا چاہیے کہ خطرہ پہلی بڑی ویو کے ساتھ ٹلا نہیں ہے۔ ان لوگوں کو آفیشیل اناؤنسمنٹ کا ویٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ سیف پلیسز پر موو کر سکیں۔ دوستو، کسی بھی بڑی سونامی کے اگینسٹ سب سے اچھا ڈیفنس ایک ارلی وارننگ ہوتا ہے جو لوگوں کو پہلے ہی آگاہ کر دے تاکہ وہ ہائر گراؤنڈز کی تلاش کر سکیں۔ چلیے اب ہسٹری میں ایسی بڑی سونامیز کی بات کرتے ہیں جس نے لوگوں کو اوشنز کے اندر ہی سلا دیا۔ دوستو، اس سینچری کی سب سے بدترین اور خطرناک ترین سونامی 2005 کی انڈین اوشن سونامی تھی، جس نے اراؤنڈ 2,27,000 پیپل کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ سونامی آنے کی صبح سونالی، جو کہ اپنی فیملی کے ساتھ سری لنکا میں چھٹیاں گزارنے گئی تھی، اس نے اپنے ہوٹل روم سے دیکھا کہ ایک بہت بڑی ویو سری لنکا کی کوسٹ سے ٹکرا رہی تھی۔ اس لڑکی نے اپنی آنکھوں کے سامنے ہی اپنی فیملی کو پانی کے ساتھ بہتے ہوئے وٹنس کیا، لیکن معجزانہ طور پر صرف سونالی ہی سروائیو کر پائی، جبکہ اس نے اپنی فیملی کے ہر ایک ممبر کو کھو دیا۔ 2005 کی یہ سونامی اس سینچری کی اب تک کی ریکارڈ کی جانے والی سب سے ڈیڈلیسٹ سونامی تھی۔ اس سونامی سے پہلے 9.1 میگنیٹیوڈ کا ارتھ کویک بھی ریکارڈ کیا گیا تھا، جو کہ اوشن کے اندر 18 مائل نیچے ریکارڈ کیا گیا تھا۔ اس خطرناک ارتھ کویک نے ایک بھیانک سونامی کو جنم دیا کہ منٹوں میں ہی ہر طرف پھیل گئی۔ کوسٹ آف انڈونیشیا وہ پہلا علاقہ تھا جو 150 فیٹ سونامی کے نیچے دب کر رہ گیا تھا۔ اسی بھیانک سونامی نے بہت بڑی بلڈنگز اور اونچے ایریاز کو لیول کر دیا تھا۔ جاپان کی بات کرتے ہیں جو کہ بہت زیادہ سونامیز کو فیس کرتا ہے۔ جاپان نے اپنے کوسٹل ایریا کے قریب بہت بڑی سی وال بنا رکھی ہے، اور اس سی وال کا مقصد سونامیز کے خطرات سے بچنا ہے، لیکن 2011 میں آنے والی سونامی نے اس سی وال کی دھجیاں بکھیر دیں اور جاپان کو بھاری طور پر جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ دوستو، 2011 میں یہ آنے والی سونامی جاپان کی ہسٹری میں سب سے خطرناک سونامی تھی۔ پیارے دوستو، ایجوکیشن، اویئرنیس اور پریپیئرڈنیس ایسے اہم کام ہیں جن کو ہم کر سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد بھی آپ کو ان نیچرل ڈیزاسٹر سے آگاہ کرنا تھا۔ اس ویڈیو میں میرا مقصد ڈیٹیل کے ساتھ سونامیز کو ایکسپلور کرنا اور آپ کے نالج میں اضافہ کرنا تھا۔ دوستو، اگر میں اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوا ہوں تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ آپ کا یہ ایکٹ مجھے اچھی ویڈیوز بنانے کے لیے موٹیویٹ کرے گا۔ ہماری اگلی ایکسپلوریشن کے لیے ایکسپلور کرتے رہیں اور سیف رہیں۔